अस्सलाम वालेकुम। JNN के साथ मैं हूं हमादुल हसन अब्बासी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और अहम खबर से आपको आगाह करते चलेंगे। स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी से मुताल्लिक कानून साजी कौमी असम्बली का इजलास कल तलब कर लिया गया। सदर ममलिकत की जानिब से तलब किए जाने वाले कौमी असम्बली इजलास में स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी से मुताल्लिक बिल पेश किया जाएगा। याद रहे कि वफाकी हुकूमत बिल पहले ही मंजूर कर चुकी है और हुकूमत और पीपल पार्टी में कोई डील नहीं हुई। बैकडोर राब्ते का इल्जाम बदगुमानी पैदा करने की कोशिश है। गुलाम सरवर ने कहा बिला इम्तियाज एहतसाब जारी रहेगा। कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि गिलानी को जमात इस्लामी, ANP और 4 आज़ाद अफराद ने वोट दिए। इसमें PTI का कोई अमल दखल नहीं। PDM वाले खुद एक दूसरे से मुखलिस नहीं। नून लीग में भी अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके। अदालतों और एहतसाब के इदारों पर चढ़ाई करना सियासी दहशतगर्दी है। इनका मज़ीद कहना था कि आज भी अपोजिशन जमातें आइन, इलेक्शन, जुडिशल और इकनॉमिक रिफॉर्म्स पर बैठे हुकूमत इनके साथ बात सुनेगी। उधर सेनेट इलेक्शन में शिकस्त के बाद PTM में सियासी जंग शुरू हो गई। नून लीग खुलकर सामने आ गई। मरियम नवाज की जानिब से इल्जामात की भरमार, जबकि बिलावल भुट्टो ने रद्द-ए-अमल देने से इनकार कर दिया। PDM में दरारें वाज़ेह हो गई। अपोजिशन इत्तेहाद का मुस्तकबिल एक होगा, सवालिया निशान लग गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से मुकाबला करने के लिए अपोजिशन की 11 बड़ी जमातों ने सितंबर 2020 में PDM इत्तेहाद बनाने का फैसला किया था। तवील मुशावरत के बाद तमाम जमातों ने इत्तेहाद का सरबराह अमीर जमात इस्लामी मौलाना फजल रहमान को चुना था और मौलाना फजल रहमान की तबीयत नासार, डॉक्टर ने मुकम्मल आराम का मशवरा दे दिया। तर्जुमान JUI के मुताबिक मौलाना 2 दिन से बुखार में मुब्तला है। तर्जुमान JUI के मुताबिक मौलाना कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। वो अपनी रिहाइशगाह पर मौजूद हैं। तवील सियासी जद्दोजहद के बाद थक गए और रेस्ट कर रहे हैं। डॉक्टर ने मौलाना को सियासी सरगर्मियां खत्म करके मुकम्मल आराम करने का मशवरा दे दिया। उधर मरियम नवाज की भी तबीयत नासाज, डॉक्टर ने मुकम्मल आराम का मशवरा दे दिया। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने कहा कि मरियम नवाज को तेज बुखार और गले में शदीद दर्द की शिकायत है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने तबीयत नासाज होने के बायस 4 रोज के लिए तमाम सियासी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का कहना है कि मरियम नवाज को तेज बुखार और गले में शदीद दर्द की शिकायत है। कोरोना टेस्ट भी करवाया गया है जो कि मनफी आ गया। ताहम मरियम नवाज ने सियासी सरगर्मियां मनसूख कर दी। दूसरी जानिब डॉक्टर ने भी मरियम नवाज शरीफ को आराम का मशवरा दे दिया। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिकवान की मरियम नवाज पर लफ्जी गोलाबारी जारी। कहा पीपल पार्टी की PDM से अलहदा सफबंदी के बाद जाली राजकुमारी कनीजों और चीलों के जरिए सफ़े मातम बिछाए बैठी हैं। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी अपने बयान में फिरदौस आशिकवान का कहना था कि पीपल पार्टी जिंदाबाद के नारे लगाने वाली जाली राजकुमारी की सुकरती हुई जमात इस तजब्जुब का शिकार है कि पीपल पार्टी जिंदाबाद का नारे लगाएं या फिर बदजुबानी पर उतरें। राजकुमारी इत्तेहादियों को अपनी मंशा के मुताबिक हाँकना चाहती है, लेकिन PDM की बाकायदा बाकी मानदा जमातें अकल से आ रही राजकुमारी की आवाज़ पर लब्बैक कहने को तैयार नहीं। नून लीग और पीपल पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए PDM का इजलास बुलाने की तजवीज़। नैयर बुखारी ने कहा इनफरादी फैसलों की कोई हैसियत नहीं। नून लीग और पीपल पार्टी ने गिलानी की अपोजिशन लीडर सेनेट इंतखाबात पर बढ़ती आग पर पानी डालने के इजलास बुलाने की तजवीज़ दी। पीपल पार्टी रहनुमा नैयर बुखारी का अपने एक बयान में कहना था कि किसी की ख्वाहिश पर PDM से जमात को अलहदा नहीं निकाल जा सकता। नून लीग को तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो PDM में बात हो सकती है। दूसरी जानिब लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना था कि PDM सरबराह का बयान न आने पर हैरानी नहीं होनी चाहिए। इजलास बुलाया जाए ताकि पीपल पार्टी के साथ बैठ कर इनके से सवालात पूछे जाएं। भारतीय वज़ीर के कातिल खित्ता कश्मीर के सब्ज़ारों को मोदी ने खून आलूद कर दिया। चौधरी सरवर ने कहा बांग्लादेश में मुजाहिरे जालिम मोदी के खिलाफ खुल्लम खुल्ला ऐलान जंग है। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने एक बयान में गवर्नर पंजाब का कहना था कि वक्त दूर नहीं जब तमाम अक़वाम भारत के खिलाफ सफ़े आरा होंगे। उनका मज़ीद कहना था कि दुनिया को समझ जाना चाहिए भारत में अक़लियतें महफूज नहीं, आपको भारत के हवाले से मुनासिब हिकमत अमली वज़ा करना होगी। अमेरिका में माहौलियाती समेत पाकिस्तान को मदद करने पर एहसन इकबाल ने इमरान खान पर तनकीदी निश्तर जला दिए। समाजी पर जारी अपने एक बयान में लीगी रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा अमेरिकी सदर ने सरबराही इजलास के लिए 40 सरबराहान को मदऊ किया, लेकिन हमारे सुनामी ट्री फ्रॉड वाले इमरान नियाजी को मदऊ नहीं किया। हालांकि पाकिस्तान दुनिया के पहले 10 माहौलियाती तब्दीली से मुतासिर कुन ममालिक में शामिल है। याद रहे कि 22 और 23 अप्रैल को होने वाले इजलास में भारत, बांग्लादेश, चीन और भूटान समेत 40 ममालिक के सरबराहान को शिरकत की दावत दी गई थी। हवा के हाथ में लग जाए मौसमों से कहो कि एक फूल का सारा जहेज खुशबू है। बहार की आए अपने साथ महकते फूल ले आई। मौसम बहार की आमद के साथ ही वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की फजा भी रंग बिरंगे फूलों की खुशबू से महक उठी है। तफसीलात शिराज़े में शिराजी की इस रिपोर्ट में। मुस्कुराओ बहार के दिन है, गुल खिलाओ बहार के दिन है। बहार का मौसम आते ही हर तरफ
پھول ہی پھول دلکش نظارے پیش کرتے ہیں، مگر پھولوں کے بادشاہ گلاب کا تو کیا ہی کہنے، اپنی خوبصورت شکل کے ساتھ ساتھ منفرد خوشبو کی وجہ سے ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ بہار یوں تو ایک موسم ہے جو اپنی خوشگوار فضا اور خوبصورتی کی بنا پر سب کے لیے پسندیدہ ہوتا ہے، لیکن شاعری میں بہار محبوب کے حسن کا استعارہ بھی ہے اور زندگی میں میسر آسان والی خوشی کی علامت بھی۔ حسین نغمہ سراؤ بہار کے دن ہے، لبوں کی جھوت جلاؤ بہار کے دن ہے، تکلفات کا موسم گزر گیا صاحب، نقاب رخ سے اٹھاؤ بہار کے دن ہے۔ جا بجا لال، پیلے، سرمائی اور گلابی رنگوں کے پھول کے لٹنے سے شہر بے مثال اسلام آباد کی خوبصورتی دیدنی ہو گئی ہے، تبھی تو پھولوں کے چاہنے والے اس موسم سے خوب لطف اٹھانے کے لیے کچے چلے آ رہے ہیں۔ باہر کے بعد ٹھیک ہے، فیملی کے ساتھ ہم آئے ہیں، اچھا انجوائے کر رہے ہیں، ماحول بھی اچھا ہے، انجوائے ہے۔ وجہ یہ ہے کہ کورونا کی پابندی نہ لگے، کیونکہ بچے جو ہے گھر بیٹھ کے تنگ آ گئے ہیں، ہم خود زیادہ تنگ آ گئے پیرنٹ جو ہے۔ باہر کا موسم ہے، ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، یہ ہم بہت ادھر انجوائے کر رہے ہیں، ادھر بہت پھول ہی پھول ہے۔ سردیوں کی اداس راتیں، جھاڑا اور سردی ختم ہوتے ہی موسم بہار خوشیوں بھرا پیغام لاتی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پھولوں کی خوشبو اور خوبصورتی دیکھ کر ان کی حفاظت بھی کی جائے۔ ہم نے کانٹوں کو بھی نرمی سے چھوا ہے، اکثر لوگ بے درد ہے پھولوں کو مسل دیتے ہیں۔ موسم بہار کی آمد کے ساتھ ہی شہر اقتدار وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 400 پھول ہی پھول دکھائی دے رہے ہوتے ہیں اور خوشبو سے فضا معطر ہو جاتی ہے۔ تو پھر ایسے موسم کو عشق اور محبت کرنے والے افراد کیسے انجوائے نہ کریں؟ تبھی تو کہتے ہیں ان بہاروں پہ گلستہ پہ ہنسی آئی ہے، دل کے ہر داغ پریشاں پہ ہنسی آئی ہے۔ کیمرہ مین ندیم طارق کے ہمراہ شیراز احمد شیرازی، JNN اسلام آباد۔ اسلام آباد رپورٹ آپ نے دیکھی۔ خبر ہے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے ہی، جہاں پر انتظامیہ کی جانب سے تمام مارکیٹس اور شادی ہالز کو دی جانے والی انڈور شادی کی اجازت کو منسوخ کر دیا گیا۔ مارکیٹس اور شادی ہالز میں SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر کیا گیا نوٹیفیکیشن کا اطلاق 29 مارچ سے کیا جائے گا۔ خبریں اور بھی ہوں گی، مگر ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد کچھ ذکر کرونا وائرس کا۔ تو ملک میں کرونا کے وار میں تیزی، 57 افراد جان سے گئے، 67 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے، جو کہ 9 ماہ بعد ایک روز میں رپورٹ ہونے والے سب سے زیادہ کیسز ہیں۔ MCOC کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 45,656 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 7,767 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ وائرس سے 57 ہلاکتیں ہوئی۔ ملک میں کرونا سے مجموعی ہلاکتوں کی تعداد 14,158 ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 2,647 مریض کرونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ اور اب کچھ ذکر موسم کا۔ تو آج سندھ اور بلوچستان میں شدید گرمی پڑنے کا امکان ہے۔ کراچی میں درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ ہیٹ ویوز کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ اور بلوچستان میں آج دن کے اوقات میں شدید گرمی پڑنے کا امکان ہے۔ کراچی میں درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جس کے باعث ہیٹ ویوز آنے کے بھی امکانات رہے ہیں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم خشک رہے گا۔ جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز قومی کرکٹ ٹیم آج ٹریننگ شروع کرے گی۔ کھلاڑی فزیکل فٹنس، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ سیشنز میں ان ایکشن ہوں گے۔ جنوبی افریقہ کے درمیان 3 ون ڈے اور 4 T20 میچز کی سیریز 2 اپریل سے شروع ہوگی، جس کے لیے آج شام سے پریکٹس کا آغاز ہوگا۔ قومی اسکواڈ میں شامل تمام 34 ارکان کے کرونا ٹیسٹ منفی آنے ہیں۔ اور خبر سعودی عرب سے، جس کے دارالحکومت ریاض میں نور ریاض فیسٹیول کی رونقیں جاری، پاکستانیوں کی بڑی تعداد ایونٹ کا حصہ بن رہی ہے۔ جگمگاتی روشنیاں تفریح کا ماحول دوبالا کر رہی ہیں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں روشنیوں کا ایونٹ نور ریاض بڑے خوش و خروش سے منع جاری ہے، جس کے ساتھ دیکھنے کے لیے سعودی عرب اور دیگر غیر ملکی پہنچ رہے ہیں۔ وہیں پاکستانیوں کی بڑی تعداد بھی پہنچ رہی ہے، اس تفریح ایونٹ سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ ادھر کینیڈا میں چھریوں کے وار سے ایک شخص ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ پولیس نے ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا۔
के मुजाफाती इलाके में पेश आया, जहां एक शख्स ने लाइब्रेरी में घुसकर मुतादिद अफराद को छुरियों के पे दर पे वार करके जख्मी कर दिया। वाकये के फौरी बाद जख्मी को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक एक जख्मी शख्स दम तोड़ गया। पुलिस ने एक मुश्तबा शख्स को हिरासत में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। इंडोनेशिया में चर्च के बाहर खुदकश धमाका, 9 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हुक्काम ने हलाकतों का खदशा जाहिर किया है। धमाका इंडोनेशिया के शहर मकासार में किया गया, जहां कैथोलिक चर्च में मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए लोग बड़ी तादाद में जमा थे। धमाके के बाद अफरा तफरी फैल गई। इमदादी टीमों ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को अस्पताल पहुंचाया। यानी शाहिदीन के मुताबिक धमाके से चर्च के बाहर खड़ी मुतादिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। पुलिस ने इलाके का मुहासरा करके तहकीकात शुरू कर दी है। सऊदी अरब के शहर जद्दा में पेट्रोल पंप पर गाड़ी की टकराने से आग भड़क उठी। पंप अमले ने आग पर काबू पा लिया। जद्दा की फलस्तीन शाहराह पर वाक़े पेट्रोल पंप पर गाड़ी बेकाबू होकर पंप से टकरा गई, जिसके बायस आग लग गई। पंप के अमले और वहां मौजूद लोगों ने आग पर काबू पा लिया, जबकि यानी शाहिदीन का कहना था कि पंप से टकराने वाली गाड़ी में एक खातून चला रही थी। जैकबाबाद में हंगामी कबाइल के 2 ग्रुपों में झगड़े में 5 अफराद जख्मी हो गए। तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बंगरानी कबाइल के 2 ग्रुपों में सियाहकारी के मामले पर लड़ाई हुई। दोनों फरीकें में लड़ाई के दौरान लाठियों, कुल्हाड़ियों समेत फायरिंग का भी तबादला हुआ, जिसके नतीजे में 5 अफराद शदीद जख्मी हुए। पुलिस ने बरवक्त पहुंचकर जख्मी को तिब्बी इमदाद के लिए THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। और पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने के लिए इंतजामिया मुतहर्रिक। करोड़ पक्का में 29 मार्च से शुरू होने वाली 5 रोजा पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। THQ अस्पताल में AC ने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर इफ्तिताह किया। डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर रशीद अंजुम का कहना था कि तहसील भर के 93,131 बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाई जाएगी, जिसमें 204 मोबाइल टीमें हिस्सा ले रही हैं। पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने के लिए 29 मार्च से 2 अप्रैल तक पोलियो मुहिम जारी रहेगी, जिनमें 18 फिक्स टीमें मुख्तलिफ सेंटरों पर तैनात होंगी। 5 पॉइंट बनाए गए हैं। और साबिक सूबाई वजीर मौलवी मोहम्मद सरवर की मूसे खेल की निजी स्कूल आमद स्कूल के टीचर्स और तलबा की जानिब से शानदार इस्तकबाल किया गया। साबिक सूबाई वजीर और सूबाई मौलवी मोहम्मद सरवर ने स्कूल में शानदार इंतजामात के इनेकात पर इदारे के प्रिंसिपल और दीगर स्टाफ को मुबारकबाद पेश की। मौलवी मोहम्मद सरवर ने तलबा कराम से खिताब करते हुए कहा कि बेशक जिंदगी में अच्छे उस्ताद अल्लाह की तरफ से नेमत होते हैं। आज के दौर में उस्ताद की कदर तो दरकिनार है, हम उस्ताद की इज्जत भी नहीं करते। मौलवी मोहम्मद सरवर का मज़ीद कहना था कि इल्म और कलम की बदौलत इंसानों को फरिश्तों पर बरतरी हासिल हुई। और खबर है इलाहाबाद से, जिसके नवाही गांव देवसाल में सूबाई गवर्नमेंट की जमीन पर बने जोहड़ पर गुंडा अनासिर ने कब्जा करना शुरू कर दिया। रोकने पर खवातीन पर तशद्दुद भी किया गया। दरख्वास्तदार ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मैंने इस जगह का अदालत से स्टे ले रखा है, लेकिन पुलिस स्टे पर अमल दरामद कराने की बजाय कब्जा माफिया को तहफ़्फ़ुज़ दे रही है। अब रुख करते हैं फैसलाबाद का, जहां पर फैसलाबाद से सरगोदा को मिलाने वाली वाहिद रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। रोड की खस्ताहाली के बाद हादसात रोज का मामूल बन चुके हैं, जबकि दूसरी जानिब ट्रांसपोर्टर्स और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मज़ीद जानते हैं, वहां पर मौजूद हैं अपने डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर कासिम जट से। जी कासिम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमतें तो बदलती रही, लेकिन फैसलाबाद से सरगोदा जाने वाले मेन रोड के हालात ना बदले। अरसा दराज से तमीर नो का काम ना होने की वजह से रोड जगह जगह से टूट फूट का शिकार है। रोजाना की बुनियाद पर हज़ारों शहरी सफ़र करते हैं जो मुश्किलात का शिकार हैं। बाकी मजीद हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। हाँ जी, ये बड़ी देर तो रोड ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟੁੱਟਾ ਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆਈ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਰੋਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਮੀਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ। ਹੁਣ ਤਬਦੀਲੀ ਸਰਕਾਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨੇ वादे ਤੇ बड़े ਕੀਤੇ ਆ, लेकिन पूरा कोई ना कीता। हमारी इमरान खान साहब के आगे अपील है कि वो इस रोड की तमीर जल्द से जल्द करवाएं और हमारे आने जाने में आसानी हो सके। जी बिल्कुल, शहरियों का भी यही कहना है कि हमारी हुकूमत से अपील और इल्तिजा है कि रोड का जल्द से जल्द तमीर और नौ का काम शुरू करवाया जाए, ताकि शहरियों को आने जाने में आसानी हो। मज़ीद बताता चलो कि ये वाहिद रोड है जो फैसलाबाद से सरगोदा जाता है। जी बहुत शुक्रिया, हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद थे। वार तब्दीली सरकार, तेरे वादे और दावे सब खोखले निकले। करोल आलिसन शहर में सब्जी की कीमतों पर लग गए शहरी महंगे दामों सब्जी खरीदने पर मजबूर हैं। रेट लिस्ट रद्दी का टुकड़ा बन गई है। शहरियों का कहना है कि सब्जी फरोश दोगुनी कीमतों पर वसूल कर रहे हैं। शहरियों ने आला अफसरान से सूरत हाल का नोटिस लेने और मसनूई ग्रामफोशी पर काबू पाने के लिए अमली इक़दाम करने की अपील की है। और इमरान खान के विजन के मुताबिक ग्रीन गैन मुहिम के तहत खानेवाल शजरकारी मुहिम का आगाज किया गया। मुहिम के तहत खानेवाल में सैकड़ों की तादाद में पौधे लगाए जाएंगे। इस वक्त खानेवाल के सनतजार में JNN न्यूज़ के नुमाइंदा मुमताज़ हुसैन मौजूद हैं, उन्हीं से मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी मुमताज़, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں خانے وال صنعت زار میں، جہاں پر پودے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے میڈم زرتاشہ مزید، ہم ان سے جانتے ہیں۔ میڈم کیا بتائیں گے؟ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ عمران خان کے ویژن کے مطابق گرین اینڈ کلین پاکستان کے تحت شجر کاری مہم کا آغاز کیا ہے، اور میں الفلاح بینک ٹیم کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے ادارے کو چوز کیا اور ڈیفرنٹ جگہوں پہ انہوں نے شجر کاری مہم کا آغاز کیا، اور ان کی اس ایفرٹ کو دیکھتے ہوئے میں چاہوں گی کہ باقی لوگ بھی اس فیلڈ میں آگے آئیں اور عمران خان کے ویژن کے مطابق قدم بہ قدم ساتھ چلیں۔ جی بالکل، اس وقت میرے ساتھ موجود ہے بینک الفلاح کا سٹاف مزید، ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی آج چھٹی کے دن بینک الفلاح خانے وال کی ٹیم نے پاکستان گرین اینڈ کلین مہم میں پودوں کا شجرہ کیا، اور انہوں نے مختلف قسم کے نایاب پودے لگائے، اور میں چاہوں گا کہ دوسرے لوگ بھی اس اقتدام میں اور گرین اینڈ کلین پاکستان کا حصہ بنے اور مختلف قسم کے دوسری جگہوں پہ پودے لگائیں۔ جی بالکل، اس وقت میرے ساتھ موجود ہے بینک الفلاح کے سٹاف کی خواتین مزید، ہم ان سے جانتے ہیں۔ آج ہم نے بینگ اے ٹیم یہاں پہ نکلے ہیں اس مہم کو آغاز کرنے کے لیے اور اس مہم کو کامیاب کرنے کے لیے۔ ہم لوگوں کا حق ہے تازہ آب و ہوا میں سانس لینا، اور فرض بھی ہے کہ اس مہم کو جاری رکھیں، تو پلیز نکلیں باہر، اسٹیپ فارورڈ اور اس ملک کو گرین اور کلین بنائیں۔ تھینک یو۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ آپ پودے گھروں میں بھی لگائیں اور اپنے دفتروں میں بھی لگائیں۔ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی، بدنام زمانہ منشیات فروشوں سے 2.5 کلو سے زائد چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس نے مخبر خاص کی اطلاع پر ناکہ لگا کر بدنام زمانہ منشیات فروش شکیل احمد اور فضل عباس کو گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان کی تلاشی کرنے پر ان سے 2950 گرام چرس برآمد کر لے۔ دونوں ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیے گئے اور انہیں حوالات میں بند کر دیا گیا۔ خبر ہے بہاولپور سے، جہاں پر منشیات فروشی کا دھندا عروج پر ہے۔ کا کہنا ہے کہ تھانہ عباس نگر پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں ہے۔ اسد رات سے بستی شیخوں والا میں باغ میں منشیات کی فروخت جاری ہے، جبکہ دوسری جانب پولیس خاموش تماشائی بنی نظر آ رہی ہے۔ دور دراز علاقوں میں لوگ منشیات لینے آتے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے RPO بہاولپور DPO بہاولپور سے کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور سپریم کورٹ بلدیاتی ادارے بحال کرنے پر میونسپل کمیٹی کی رونقیں دوبارہ سے بحال ہو گئیں۔ کروڑ پکا اور حاصل پور میں شہریوں نے ڈھول پر رقص کیا اور مٹھائیاں تقسیم کی۔ سپریم کورٹ اب پاکستان کے بلدیاتی اداروں کی بحال کرنے پر حاصل پور اور کروڑ پکا میں خوشی کا سماں۔ چیئرمین نے اپنی کونسلروں کے ہمراہ اپنے دفتر کا چارج سنبھال لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ ہم عوامی نمائندے ہیں اور عوام کے مسائل حل کریں گے۔ ہمارا جینا مرنا عوام کے ساتھ ہے اور ہم عوام کے خادم بن کر لوگوں کی خدمت کریں گے، عوامی مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ انتظامیہ کوٹ عباس کی منڈی میں کرونا SOP پر عمل درآمد کرنے میں مکمل ناکام۔ تاجر اور بیوپاری حضرات کرونا SOP کی دھجیاں اڑانے لگے۔ منڈی میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ بغیر ماسک اور ہینڈ سینیٹائزر کے استعمال کے بغیر خریداری میں مصروف ہیں۔ اگر کرونا SOP پر انتظامیہ نے عمل درآمد نہ کروایا تو فورٹ عباس میں کرونا کے پھیلنے کے خدشات بڑھ جائیں گے، جس سے اسپتالوں پر بوجھ پڑے گا اور ہیلتھ سسٹم بیٹھ جائے گا۔ خبر ہے جہاں پر مال مفت ضلع بیرہم کے مصدق افسران نے مالی بے ضابطگیوں کی انتہا کر دی۔ آفیسر ریسٹ ہاؤس اور سرکاری ہاسٹل طویل عرصے سے رہائش پذیر ہیں، سرکاری خزانے کو چونا لگاتے رہے۔ پنجاب حکومت کی گڈ گورننس پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ بہاولنگر آفیسر ریسٹ ہاؤس میں مال مفت ضلع بیرہم کا طریقہ رائج۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور کی جانب سے شیڈیول کرایہ وصول کیے بغیر افسران کو ماہانہ کی بنیاد پر کمرے دے رکھے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے کمروں پر یومیہ کرایہ 1500 روپے کا نوٹس بھی آویزن کیا گیا ہے، مگر عملی طور پر وہ اپنے ہی احکامات کی نفی کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب میپکو حکام کے مطابق آفیسر ریسٹ ہاؤس بجلی کے حوالے سے تقریباً 13 لاکھ سے زائد کا ڈیفالٹر ہے۔ بہاولنگر میں جاری افسر شاہی کی بے ضابطگیاں پنجاب حکومت کی گڈ گورننس پر سوالیہ نشان ہیں۔ ادھر قصور میں کھڈیاں خاص ٹول پلازے کے قریب آئل ٹینکرز کی رکشے کو ٹکر، ایک شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ آئل ٹینکر اور رکشے میں تصادم، رکشہ ڈرائیور موقع پر دم توڑ گیا۔ جاں بحق رکشہ ڈرائیور کی شناخت طارق ندیم کے نام سے ہوئی ہے۔ تھانہ کھڈیاں نے آئل ٹینکر ڈرائیور کو حراست میں لے کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اور نارنگ منڈی پولیس نے اپنی ریڈ قائم کرنے میں ناکام، راہگیروں کو لوٹنا معمول بن گیا۔ ڈاکو ناکہ لگا کر راہگیروں سے نقدی اور طلائی زیورات لوٹنے لگے۔ پولیس خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے لگی۔ شاہدین کے مطابق پولیس ناکے سے چند گز کے کو بڑے اطمینان کے ساتھ 2 گھنٹے تک لوٹ مار کرتے رہے، لیکن پولیس کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ ڈکیتی کی دوسری واردات میں ڈاکو نازنگ موڑ پر موٹر سائیکل سوار فیملی سے اسلحے کی زور پر نقدی، طلائی زیورات اور موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گئے۔ ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر شہریوں نے تشویش کا اظہار کیا اور پولیس کے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے اور شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ سپریم کورٹ کی بلدیاتی اداروں کی بحالی کے فیصلے کے بعد ضلع کونسل کا پہلا اجلاس کی صدارت چیئرمین رانا سکندر حیات نے کی۔
इजलास में यूनियन काउंसिल के चेयरमैन ने शिरकत की। इस मौके पर राना सिकंदर हयात का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का बल्दियाती इदारों को बहाल करने का फैसला अहसन इकदाम है। अफसरान तरक्याती फंड को गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। अब आवाम का पैसा आवाम पर खर्च होगा। मुसाफिर बस और मोटरसाइकिल में तसादुम, हादसे में 2 अफराद जाँ बहक। बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने बस को तहवील में ले लिया। हारूनाबाद से कराची जाने वाली मुसाफिर कोच ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। मोटरसाइकिल सवार 52 साला मोहम्मद हनीफ और उसकी 28 साला बेटी रोबीना मौके पर ही दम तोड़ गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 112 की टीम ने मौके पर पहुंच कर जाँ बहक होने वालों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। फिरोजवाला थाना फैक्ट्री एरिया पुलिस की दबंग कार्रवाई। मनशियात की बड़ी मिकदार लाहौर स्मगल करने की कोशिश नाकाम बनाती। 2 करोड़ रुपए से जायद मालियत की मनशियात बरामद करके मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। फिरोजवाला पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए की मनशियात को स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। स्मगलर कार में 180 किलोग्राम चर्स और 36 किलो अफीम लाहौर स्मगल कर रहे थे। पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मनशियात बरामद करके इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान लाहौर, इस्लामाबाद, शेखोपुरा, गुजरांवाला समेत दीगर इलाकों में मनशियात फरोख्त करते थे। हसन अब्दाल सिटी पुलिस की कार्रवाई। मासूम लोगों को लूटने वाले जाली पीर धर लिया। जाली अफराडी पीर की तावीज़ात, अमरियात सारे धरे के धरे रह गए। हसन अब्दाल थाना सिटी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए जाली पीर का बांडा फोड़ दिया। रमजान नामी जाली पीर गिरफ्तार करके जाली पीर से सुइयां लगी गुड़ियां और अमलियात में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ अशिया बरामद कर ली गई। जाली पीर की गिरफ्तारी पर अहले इलाका के इत्मीनान का इजहार। इनका कहना था कि जाली पीर सादा लो हवाम के नाम पर धोखा फराज से लूटता था। और चोरियों और डकैतियों का सिलसिला थम न सका। पुलिस चोरों डाकुओं के सामने बेबसी की तस्वीर बनी नजर आने लगी। मसरूफ तरीन चौक कमेर चौरंगी में डकैती की वारदात, मुजाहमत पर डाकू की फायरिंग। पुलिस एहलकार जख्मी हुआ जबकि मुल्जिमान फायरिंग करते हुए फरार हो गए। पुलिस ने डाकुओं की बजाय डकैती नाकाम बनाने वाले सिक्योरिटी गार्ड पर मुकदमा दर्ज कर दिया, जिस पर तादिद तंजीमों की जानिब से टायर जलाकर शदीद एहतजाज किया गया और मुतालबात की मंजूरी तक शटर डाउन हड़ताल की कॉल दे दी। और खबर है रिनाला खुद से, जहां पर मोटरवे पुलिस ने रिकॉर्ड याफ्ता जेब तराज को धर लिया। मुलजिम को पुलिस के हवाले कर दिया गया। मुलजिम से लूटी गई रकम, मोबाइल फोन बरामद कर लिए गए। मोटरवे पुलिस के एहलकार मामूल के मुताबिक गाड़ी को चेक कर रहे थे कि एक बस में मशकूक शख्स इरफान को देखकर इसकी जामे तलाशी ली गई। दौरान तलाशी जेब से तराशी आलात, मशकूक कागजात बरामद हुए। मुलजिम को मोटरवे पुलिस ने पंजाब पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी है। रोड कटिंग की आड़ में हुकूमत ने ताजिरों के साथ नाजायज और गैर कानूनी सलूक रवा रखा हुआ है। JNN न्यूज के नुमाइंदे से गुफ्तगू में हाजी अब्दुल सलाम बादीनी यसीन मेंगल का कहना था कि यह सरासर नाइंसाफी है। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि मौजूदा मार्केट रेट के मुताबिक हमारी ज़मीनों की कीमत दी जाए, न कि हुकूमत अपनी मर्जी के मुताबिक रेट दे। हुकूमत मुतासरीन को मार्केट रेट के मुताबिक ज़मीनों की कीमत अदा करे ताकि ताजिर को दीगर मुतासरीन अपने लिए किसी दूसरी जगह मुतबादिल जगह का बंदोबस्त कर सकें। हुकूमत की जानिब से जो रेट देने की कोशिश की जा रही है वो इंतहाई कम है, जिससे किसी और जगह ज़मीन खरीदना मुमकिन नहीं है। कबीरवाला के नवाही इलाके मौजा कोही वाला में मरकजी जामे मस्जिद के ज़रिए एहतमाम निजी स्कूल में मुकाबला हुस्न दरूद पाक और दस्तार फजीलत की तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में पीर मौलाना हाफिज मोहम्मद रिजवान यासीन नक्शबंदी और कारी बशीर अहमद करीमी ने शिरकत की। तकरीब में 42 बच्चों में असनाद तकसीम की गई और दस्तार बंदी भी की गई। तकरीब में अलहाज राना मोहम्मद हुसैन, हाजी राना सलामतुल्लाह, अल्लामा मुफ्ती मसूद खान के अलावा मौजूदीन इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। और शेखोपुरा में मुसाफिर बस और ट्राले में खौफनाक हादसा, जिसके नतीजे में 2 कमसिन बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक और 12 शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को मरीदके और लाहौर के अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया। सियालकोट से सादकाबाद जाने वाली मुसाफिर बस शेखोपुरा में GT रोड पर साधु के करीब तेज रफ्तारी के बायस आगे जाने वाले ट्राले से टकरा गई, जिससे 2 बच्चों समेत एक खातून समेत 5 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए, जबकि 12 शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 112 ने फौरी इमदादी कार्रवाई करते हुए बस की बॉडी को काट कर जख्मी को निकाल कर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरीदके और म्यू अस्पताल लाहौर मुंतकिल किया, जहाँ मुतादिद जख्मी की हालत नाजुक बताई जाती है। और अदालती हुक्म पर सिंध में कुत्ता मार मुहिम का आगाज़ हो गया। असिस्टेंट कमिश्नर और TMO की हिदायत पर टाउन कमेटी का अमला मुतहर्रिक। 2 रोज़ में शहर भर में 100 से ज़ायद कुत्ते मार दिए गए। मीडिया से बात करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि सिंध अदालत ने हुक्म जारी किया कि सिंध भर के कुत्तों का सफाया किया जाए, जिसमें सिंध हुकूमत के साथ ज़िले इंतज़ामिया भी इस काम में पेश है। मुहिम तब तक जारी रहेगी जब तक सब कुत्तों को मार नहीं दिया जाता। ये आवारा कुत्ते बच्चों को आए दिन नोच रहे हैं।
ایک جانب کورونا کا زور تو دوسری جانب شہری کورونا SOPs کی دھجیاں اڑانے لگے۔ شادی کی تقریب میں کورونا SOPs کی دھجیاں بکھیر دی گئی۔ ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی بنے نظر آنے لگی۔ قصور تھانہ صدر کے گاؤں کھارا میں عامر نامی نوجوان کی شادی کی تقریب میں منچلوں نے نہ صرف کورونا SOP کی دھجیاں بکھیر دی بلکہ ساؤنڈ ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے منچلے ڈانس پارٹی کو بھی انجوائے کرتے رہے۔ شادی کی تقریب رات دیر تک جاری رہی جبکہ دوسری جانب پولیس اور ضلع انتظامیہ بے خبری سے سوئی رہی۔ ایک طرف تو وزیراعظم عمران خان کے سبز و شاداب پاکستان بنانے کے لیے ملک بھر میں پودے لگائے جا رہے ہیں تو اسے دوسری جانب آج چھٹی کے روز گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں متعلقہ ہیڈ ماسٹر کی ملی بھگت سے کھلے عام درختوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہیں JNN نیوز کے نمائندہ عظمت علی سے۔ جی عظمت، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سر سبز پاکستان بنانے کے ویژن کو پورا کرنے کے لیے حکومت کی جانب ایک طرف تو حکومت کی جانب سے ملک بھر میں جگہ جگہ پر پودے لگائے جا رہے ہیں اور حکومتی سطح پر سر سبز پاکستان بنانے کے حوالے سے مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور دوسری جانب اگر بات کی جائے شیخوپورہ کے علاقے جنڈیالہ شیر خان کے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں تو وہاں پر تناور درختوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو بالکل یہ میرے پیچھے ہیں وہ قدیمی درخت جو ابھی بالکل متعلقہ ہیڈ ماسٹر کی ملی بھگت سے اب ان کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل بھی اس گورنمنٹ ہائی اسکول سے جگہ جگہ پر چوری درخت بھی کاٹے گئے، مگر بات کی جائے متعلقہ اداروں کی تو متعلقہ اداروں کی مسلسل خاموشی اور لاپرواہی کی وجہ سے سینکڑوں درختوں کا یہاں پر قتل عام کیا گیا ہے۔ ایک طرف حکومت جگہ جگہ پر پودے لگوا رہی ہے اور ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ کی جانب سے شہر بھر میں جگہ جگہ پر گرین بیلٹ بنائی جا رہی ہیں اور شجر کاری مہم کا آغاز کیا گیا، اور دوسری جانب گورنمنٹ ہائی اسکول جنڈیالہ شیر خان کے جو ہیڈ ماسٹر ہیں ان کی جانب سے یہ درختوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے ہماری متعلقہ شہریوں سے بھی بات ہوئی، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمارا متعلقہ انتظامیہ اور ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ اصغر علی جویا صاحب سے یہ مطالبہ اور اپیل ہے کہ عمران خان صاحب کے ویژن کو جو نقصان پہنچایا جا رہا ہے ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے اور فل فور ایکشن بھی لیا جائے۔ جی بہت شکریہ عظمت، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ نجی اسکول میں دستار بندی کی تقریب ہوئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مولانا حسین احمد نے کہا کہ اسلام ہمیں قرآن کی تعلیم کے ساتھ ساتھ جدید علوم سیکھنے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے۔ اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے سے ہی ہم دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ تقریب میں عوام و طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ اسلام ہمیں دینی علوم کے ساتھ ساتھ جدید علوم سیکھنے کا بھی حکم دیتا ہے تاکہ ہم دینی اور دنیا علم حاصل کر کے دشمن کا مقابلہ کر سکیں۔ اس ملک کو بنانے میں ہمارے اکابرین کا خون شامل ہے، مگر دشمن ہمیں ناکام دیکھنا چاہتے ہیں۔ صحابہ کرام کے دشمن اسلام کے دشمن ہیں۔ اس موقع پر 16 طلباء کی دستار بندی کی گئی اور اسکول میں اچھی کارکردگی دکھانے والے طلباء و طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ اور JNN سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے JNN۔